वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 6 के लिए सबक नंबर 16 को पढ़ाऊंगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरे ही चैप्टर की तैयारी करवाऊंगी। सभी अशार की तशरीह लिखना सिखाऊंगी, नज़म का खुलासा लिखना सिखाऊंगी, मरकज़ी ख़याल, टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर सब कुछ लिखना सिखाऊंगी। तो वीडियो को स्किप मत करना। सबसे पहले मैं आपको इस नज़म को पढ़कर बताऊँगी ताकि नज़म के अशार आपके जहन में रहें। तो नज़म का नाम है ओ सुबह के सितारे। इस नज़म को लिखा है अख्तर शेरानी ने। याद रखना कि ओ सुबह के सितारे नज़म को लिखा है अख्तर शेरानी ने, क्योंकि एग्ज़ाम में जब नज़म के अशार की तशरीह करने के लिए कहा जाएगा तो सयाको सबाक में नज़म के शायर का नाम भी लिखना होता है। नज़म पढ़कर बताती हूँ। जलवा दिखा रहा है, किन्ने लुटा रहा है, क्या जी लुभा रहा है, ओ सुबह के सितारे। जलवे का मतलब होता है रौनक, जी लुभाना यानी कि अच्छा लगना। महफिल तेरी कहाँ है, मंजिल तेरी कहाँ है, किस सिमत जा रहा है, ओ सुबह के सितारे। मंजिल यानी कि ठिकाना। सारे जहाँ के ऊपर, इस आसमां के ऊपर क्यों झिलमिला रहा है, ओ सुबह के सितारे। किसका ख़तरा है तुझको, हाँ किसका डर है तुझको, क्या सूरज आ रहा है, ओ सुबह के सितारे। दम भर का ये समा है, तू इसका मेहमान है, क्यों मुस्कुरा रहा है, ओ सुबह के सितारे। दम भर कहते हैं ज़रा सी देर को, समा कहते हैं मंज़र को। खामोश है ज़माना, बेहोश है ज़माना, लेकिन तू गा रहा है, ओ सुबह के सितारे। चुपचाप सो रहा हूँ, नींदों में खो रहा हूँ, क्यों गुदगुदा रहा है, ओ सुबह के सितारे। क्यों इतना डर रहा है, क्यों मुँह उतर रहा है, मुँह उतरना यानी कि दुखी होना, क्यों थरथरा रहा है, ओ सुबह के सितारे। आए गले लगा लूँ, साथी तुझे बना लूँ, तू दिल लुभा रहा है, ओ सुबह के सितारे। अख्तर शेरानी। तो नज़म को पढ़कर बता दिया है, अल्फाज मैंने भी साथ के साथ बता दिए हैं। अब नज़म का पहले मैं आपको खुलासा बताऊंगी कि एग्ज़ाम में कैसे लिखोगे। तो सबसे पहले मैं आपको इस नज़म का खुलासा बताती हूँ कि एग्ज़ाम में पूछा जाए कि नज़म का खुलासा अपने लफ्ज़ों में लिखो तो किस तरह से लिखोगे। शायर ने इस नज़म में सुबह के सितारे को मुखातिब करते हुए कहा है, सुबह के सितारे तू चमक और रोशनी से हमारा दिल जीत रहा है। ये बताओ तेरी महफिल और मंजिल कहाँ है, और तुझे किस तरफ जाना है, और तू सारी दुनिया के ऊपर क्यों जगमगा रहा है। क्या तुझे सूरज के निकलने का खौफ और डर नहीं है। कुछ देर का ये मंज़र है और तू पल भर इसका मेहमान है। हमारी दुनिया गहरी नींद में सोई हुई है, मैं भी मीठी नींद में सो रहा हूँ। शायर कह रहा है, तू क्यों मुस्कुरा रहा है और गुनगुना रहा है। इस सुबह के सितारे क्यों तू इतना डर रहा है, क्यों तेरा रंग पक पड़ रहा है यानी कि फीका पड़ रहा है। आओ मैं तुझे अपना दोस्त बनाता हूँ और गले लगा लेता हूँ, क्योंकि तू मेरे दिल को भा गया है। समझ में आ गया कि इस नज़म का खुलासा किस तरह से अपने लफ्ज़ों में लिखोगे। अब मैं आपको इस नज़म के बंद की तशरीह करना सिखाऊंगी। तो किसी भी नज़म की तशरीह करने से पहले आपको एग्ज़ाम में सयाको सबाक लिखना पड़ेगा। ये लिखोगे कि ये बंद या फिर ये अशार नज़म और सुबह के सितारे नज़म से लिए गए हैं, जिसे अख्तर शेरानी ने लिखा है। जलवा दिखा रहा है, किरने लुटा रहा है, क्या जी को लुभा रहा है, ओ सुबह के सितारे। तशरीह में लिखोगे, इस बंद में शायर सुबह के सितारे से मुखातिब होकर कहता है, सुबह के तारे अपनी चमक और किरणें लुटा रहे हैं और सबके दिल को लुभा रहे हैं। समझ में आ गया कि क्या लिखोगे। इस बंद में शायर सुबह के सितारे से मुखातिब होकर कहता है कि सुबह के सितारे अपनी चमक और किरणें लुटा रहे हैं और सबके दिल को अच्छे लग रहे हैं, लुभा रहे हैं। बंद का मतलब क्या होता है, देखो ये एक इतना पार्ट और ये एक इतना पार्ट मिलकर क्या है, एक शेर है। जब एक से ज़्यादा शेर होते हैं और इस तरह से पैराग्राफ के अंदर लिखा होता है तो उसे क्या कहते हैं, बंद कहते हैं। यानी कि देखो, एक से ज़्यादा शेर अशार कहलाते हैं, मगर इस तरह से पैराग्राफ में जब कोई भी अशार लिखे होते हैं उसको क्या कहते हैं, बंद। तो यहाँ पर अशार की जगह क्या लिखोगे, बंद नंबर 1, पोएम के अकॉर्डिंग, नज़म के अकॉर्डिंग। अब देखो दूसरा बंद है, महफिल तेरी कहाँ है, मंजिल तेरी कहाँ है, किस सिमत जा रहा है, ओ सुबह के सितारे। सयाको सबाक लिखने के बाद तशरीह में लिखोगे, इस बंद में शायर कहता है कि ए सुबह के सितारे तेरी महफिल और मंजिल कहाँ है और तू किस सिमत, किस डायरेक्शन की तरफ जा रहा है।
اگلا بند ہے سارے جہاں کے اوپر اس آسماں کے اوپر کیوں جھلملا رہا ہے اور صبح کے ستارے. تو تشریح کے اندر لکھ دو گے اس بند میں شاعر صبح کے ستارے سے پوچھ رہا ہے کہ اے صبح کے ستارے تو ساری دنیا اور آسمان کے اوپر کیوں جھلملا رہا ہے. اگلا بند ہے کس کا خطرہ ہے تجھ کو، ہاں کس کا ڈر ہے تجھ کو، کیا سورج آ رہا ہے او صبح کے ستارے. تشریح میں لکھو گے اس بند میں شاعر صبح کے ستارے سے سوال کرتا ہے کہ تجھے کس سے خطرہ ہے، کیا تجھے سورج کے نکلنے کا خوف اور ڈر ہے. اگلا بند ہے دم بھر کا یہ سما ہے تو اس کا مہمان ہے کیوں مسکرا رہا ہے او صبح کے ستارے. تو یہاں پر لکھو گے اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ تیرا جھلملانا پل بھر کا ہے یہ منظر اور تو اس کا مہمان ہے، اس کے باوجود تو مسکرا رہا ہے صبح کے ستارے. اگلا بند ہے خاموش ہے زمانہ بے ہوش ہے زمانہ لیکن تو گا رہا ہے او صبح کے ستارے. تشریح لکھنے سے پہلے سیاق و سباق ضرور لکھ دینا ایگزام میں. اس بند میں شاعر کہتا ہے پورا زمانہ گہری نیند میں سویا ہوا ہے، چاروں طرف خاموشی ہے لیکن صبح کے ستارے تو گا رہا ہے. اگلا بند ہے چپ چاپ سو رہا ہوں، نیند میں کھو رہا ہوں، کیوں گدگدا رہا ہے او صبح کے ستارے. تشریح میں لکھو گے اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ میں خاموشی سے سو رہا ہوں اور نیند میں ڈوبا ہوا ہوں، تو مجھے کیوں پریشان یعنی کہ گدگدا رہا ہے. اگلا بند ہے کیوں اتنا ڈر رہا ہے، کیوں منہ اتر رہا ہے، کیوں تھر تھرا رہا ہے او صبح کے ستارے. اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ اے صبح کے ستارے اتنا ڈر رہا ہے تو تیرا منہ کیوں اتنا اترا ہوا ہے، تو کیوں کانپ رہا ہے. اگلا بند ہے آئے میں گلے لگا لوں ساتھی تجھے بنا لوں تو دل لبھا رہا ہے او صبح کے ستارے. تشریح میں لکھو گے آخری بند میں شاعر کہتا ہے کہ اے صبح کے ستارے میں تجھے اپنا ساتھی یعنی کہ دوست بنا لیتا ہوں اور گلے لگا لیتا ہوں کیونکہ تو سب کا دل لبھا رہا ہے، تو ڈر رہا ہے اس وجہ سے. اب اس نظم کا مرکزی خیال کا مطلب اس نظم کے اندر کیا پیغام دیا گیا ہے، اس نظم کو پڑھنے سے کیا مورل ایجوکیشن ملتی ہے. تو نظم کے مرکزی خیال میں لکھو گے اس نظم میں شاعر نے قدرت کے مناظر کی عکاسی بہت ہی خوبصورت انداز میں کی ہے. شاعر نے فطرت کے حسن اور دلکشی کو مؤثر انداز میں پیش کرنے کی کوشش کی ہے، یعنی کہ اس نظم میں شاعر نے قدرتی ماحول کو بہت خوبصورت انداز کے اندر بیان کیا ہے. اب اس سبق کے سوال جواب ہیں. اس نظم میں شاعر کس سے بات کر رہا ہے؟ جواب اس نظم میں شاعر صبح کے ستارے سے بات کر رہا ہے. سوال نمبر 2 صبح کے ستارہ کس طرف جا رہا ہے اور اس کی منزل کہاں ہے؟ جواب صبح کا ستارہ آسمان کے اوپر جا رہا ہے اور اس کی منزل ستاروں کی محفل ہے. سوال نمبر 3 صبح کے ستارے کو کس بات کا ڈر ہے؟ جواب صبح کے ستارے کو سورج کے نکلنے کا ڈر ہے کیونکہ سورج نکلنے کے بعد صبح کا ستارہ غائب ہو جائے گا. سوال نمبر 4 سورج کے آنے کا کیا مطلب ہے؟ جواب میں لکھو گے سورج کے آنے کا مطلب ہے صبح ہو جانا اور صبح کے ستارے کا غائب ہو جانا. سوال نمبر 5 صبح کا ستارہ کیوں مسکرا رہا ہے؟ جواب صبح کا ستارہ اس لیے مسکرا رہا ہے کیونکہ صبح ہونے والی ہے اور اس کے چمکنے کا کام ختم ہو گیا ہے. یہاں شاعر نے جھلملانے کو مسکرانا بتایا ہے. سوال نمبر 6 اس نظم میں زمانے کو خاموش اور بے ہوش کیوں کہا گیا ہے؟ جواب اس نظم میں زمانے کو خاموش اور بے ہوش اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ رات میں چاروں طرف خاموشی ہوتی ہے اور ساری دنیا بے خبر گہری نیند سوئی ہوتی ہے، اس لیے شاعر نے زمانے کو بے ہوش کہا ہے. سوال نمبر 7 صبح کے ستارے کے تھرتھرانے کی کیا وجہ ہے؟ جواب میں لکھو گے صبح کا ستارہ اپنی منزل اور ساتھیوں کے پاس پہنچنے اور ڈوبنے سے پہلے تھرتھرا رہا ہے. سوال نمبر 8 شاعر صبح کے ستارے کو کیوں گلے لگانا چاہتا ہے؟ جواب شاعر صبح کے ستارے کو اس کے ڈوبنے اور تھرتھرانے کی وجہ سے گلے لگانا چاہتا ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہے. محاوروں کا جملوں میں استعمال کرنا ہے. جی لبھانا محاورہ ہے. یہ جملہ ہوگا یہ با سب کا جی لبھا رہا ہے. منزل اپنی منزل تک پہنچتے پہنچتے اس کو رات ہو گئی. نیکسٹ ہے سمت یعنی کہ سورج مغرب کی سمت جا رہا ہے. جھلملانا آسمان پر تارے جھلملا رہے ہیں. تو یہاں سے یہ سبق کمپلیٹ ہوتا ہے. اگر آپ کو اچھے سے سمجھ میں آیا ہو تو پلیز چینل سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا.